अलशाफी, इन लोगों ने मुझे नींद के इंजेक्शन लगाना शुरू किए क्योंकि किडनी में स्टोन था ना तो दर्द करता था। अच्छा। तो वो मुझे एडिक्ट हो गया। मैं 2 महीने वहाँ पे ट्रीटमेंट करवाती रही और वो एडिक्ट हो गई। जब मैं घर गई तो मुझे नींद नहीं आती थी। अच्छा। मैं कहती थी हाय अब मैं क्या करूं। जब मैं दोबारा गई तो मुझे जब नींद का इंजेक्शन लगा ना तो मुझे पता लग गया कि मैं इसकी आदी हूँ, खत्म कर दें। मैंने वहाँ पे उनके अलम के ऊपर कसम, अलम पे हाथ रख के मैंने कसम उठाई। अच्छा। कि मैं सलम की कसम उठाती हूँ, मैं नहीं करूंगी। अब तो नशा नहीं किया? नहीं। मेरे भाई की शुगर फट गई थी। मैंने तब लोगों के तरले किए हाथ जोड़ जोड़ के कि मुझे सूद पे पैसे दे दें। हालांकि सूद हमारे इस्लाम में देने वाला भी और लेने वाला भी। और उस वक्त मैं इतनी मजबूर थी, मेरा भाई तड़पता था कि मुझे अल्लाह पाक मार लो। आप लोगों ने जो लड़कियां रखी हुई हैं, ठीक है, उनके पीछे फैन आते हैं। वो फैन किस लिए आते हैं आप लोग भी जानते हैं। फैन करोड़ों रुपए लाखों रुपए एवं नहीं खर्च कर देते, उन्हें कोई मतलब होता है। पहले कुछ भी नहीं होते थे। हम लोगों ने इनके साथ खड़े होके इनको बिग प्रोड्यूसर बनाया। जब इनके पास बड़े थिएटर आ गए, जब इनके पास बड़े ड्रामे आ गए, इनके ड्रामे करोड़ों में चले गए, तब ये लोग हमें भूल गए। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं दुर्दाना रहमान ऑफिशियल पे मैं आपको किसी न किसी से मिलवाती हूँ, चाहे कोई आर्टिस्ट हो, चाहे कोई सिंगर हो, चाहे किसी शोबे में भी कोई काम करता हो। आज मैं जिस आर्टिस्ट से आपकी बातचीत करवा रही हूँ वो हमारे पाकिस्तान की एक अच्छी आर्टिस्ट हैं, बहुत अच्छी डांसर हैं और ज़िंदगी में बहुत उनके साथ उतार चढ़ाव हुए और उनको इंट्रोड्यूस भी मैंने करवाया। आज हम उनसे बात करते हैं, आपको मिलवाते हैं, उनकी बोल्ड बातें सुने आपके उनके साथ कैसे क्या क्या हुआ। जी हमारे साथ हैं आज आलिया चौधरी। जी अस्सलाम वालेकुम आलिया। वालेकुम अस्सलाम। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपकी कि आपने मुझे यहाँ पे बुलाया, इतनी मोहब्बत दी, इतना प्यार दिया, क्योंकि इतना बड़ा नाम और मैं तो कुछ भी नहीं इनके आगे। और इन्हें अपनी बड़ी चाहत बड़ी मोहब्बत से मुझे बुलाया और मेरा दिल बाग बाग हो गया। मैं खुशी से फूले नहीं समा रही। मैंने जब अम्मी को बताया और अम्मी ने कहा कि बड़ी अच्छी बात है, तुम भाग के जाओ ना, तो पहले तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपकी कि आपने मुझे यहाँ पे अपने चैनल में बुलाया। अच्छा आलिया, ये बताओ कि जब आप आई तो आपने बड़े अच्छे तरीके से काम किया, एकदम आप फील्ड में छा गई। आलिया चौधरी, आलिया चौधरी, आलिया चौधरी। मुझे भी खुशी होती थी कि एक लड़की को मैं लेके आई हूँ और उसको अल्लाह ने इतना नाम दे दिया। ये बीच में क्या सिलसिला हुआ कि जो आप एकदम डाउन हो गई और आप कोठी से झुग्गियों तक चली गई, उसके बारे में बताइएगा। और उन झुग्गियों में मैं भी आई थी आपको। हाँ, मुझे मिलने के लिए आई थी आप। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। और हुआ कुछ बड़ी बात नहीं थी। मैं अचानक से ना एक बीमार हो गई, मेरी किडनी में स्टोन हो गया। तो उस दौरान मैं दुबई चली गई। दुबई जाने के बाद वहाँ पे ना उस स्टोन ने मुझे और तकलीफ देना शुरू कर दी। अच्छा। उससे मेरे लीवर में प्रॉब्लम होना शुरू हो गई। मेरे पाँव स्वेलिंग हो जाते थे, मेरे हाथ स्वेलिंग हो जाते थे, मैं काम नहीं कर पाती थी। अच्छा। उधर के डॉक्टर्स ने कहा कि इसे पाकिस्तान भेज दो। अच्छा। जब मैं पाकिस्तान आई तो मैं डॉक्टर से इलाज करवा रही थी, तो वो लोग ना अक्सर मुझे ना नींद का इंजेक्शन लगाया करते थे। अच्छा। उस नींद के इंजेक्शन के मैं एडिक्ट हो गई। ओहो। जब कोई किसी चीज का एडिक्ट होता है ना, तो वो फिर कहीं भी दिल नहीं उसका लगता, वो काम नहीं कर पाता ना। अच्छा। तो उस दौरान ये मेरे साथ कंडीशन हुई। ये नींद का इंजेक्शन था या कोई आप नशा करती थी? बाहर तो ये मशहूर हुआ कि जी उसने टिक्के लगाने शुरू कर दिए, नशा करना शुरू कर दिया, स्टेज पे डांस करते करते वो पब्लिक में गिर जाती थी। ये बातें मेरे सुनने में आई और मैं खुद भी, मुझे दुख भी हुआ और मैं हैरान भी हुई कि नहीं, इतनी अच्छी आर्टिस्ट है, उसको अपनी केयर करनी चाहिए, अपने आप को संभालना चाहिए। तो फिर आप मुझे ये बताएं, आप वो झुग्गियों तक कैसे पहुंची? आप ये बताएं कि हमारी फील्ड मुनाफिकों की फील्ड है। एक बात को वो 100 बातें लगा के करते हैं। मैंने जैसे कि कहा कि मैं मतलब नींद नहीं होती थी, आती थी, वो उन लोगों ने मुझे एडिक्ट जो कर दिया था कि ये मतलब नहीं, ये किसी की शरारत तो नहीं कि आपको नशे में लगा देते हैं, आप अपने नाम से नीचे जाती। कुछ ऐसा भी तो होता है ना, कुछ जो साथी फनकार होते हैं या इर्द गिर्द के लोग होते हैं, वो बंदे को ऐसी हरकतों पे लगा देते हैं कि वो किसी काबिल ना हो। आपने खुली डुली मेरे चैनल पे बात करनी है, बोल्ड बात करनी है, जो आप कहना चाहती हैं मेरी अवाम को आप बताएं, ताकि अवाम को आपके साथ भी हमदर्दी हो कि यार इतनी अच्छी आर्टिस्ट को क्यों इन्होंने ऐसा किया। नहीं, मैंने कभी मतलब किसी के बारे में बुरा नहीं कहा, मुझे किसी ने नहीं लगाया। बेसिकली ये मेरी खुद की गलती थी। मेरे स्टोन था, मैं हॉस्पिटल गई, अलशफा हॉस्पिटल है ये अलशाफी। इन लोगों ने मुझे नींद के इंजेक्शन लगाना शुरू किए क्योंकि किडनी में स्टोन था ना तो दर्द करता था। अच्छा। तो वो मुझे एडिक्ट हो गया। मैं 2 महीने वहाँ पे ट्रीटमेंट करवाती रही और वो एडिक्ट हो गई। जब मैं घर गई तो मुझे नींद नहीं आती थी। अच्छा। मैं कहती थी हाय
اب میں کیا کروں. جب میں دوبارہ گئی تو مجھے جب نیند کا انجیکشن لگا نا تو مجھے پتہ لگ گیا کہ میں اس کی عادی ہو چکی ہوں. اچھا. پھر اس کے بنا میں نہیں رہتی تھی, پھر میں انجیکشن بھی لگاتی تھی. اسٹیج پہ بھی آپ انجیکشن لگوا کے جاتی تھی؟ نہیں, گھر سے لگا کے جاتی تھی. اچھا, وہاں پہ نہیں لگاتی. ہاں نہیں, خود نہیں, یعنی کہ کمپاؤنڈر جو ہوتے ہیں ان سے, تو میں خود لگا کے جاتی تھی. یہ بات غلط ہے کہ میں اپنے کام کے ساتھ مطلب وہاں پہ کچھ گر جاتی تھی یا کچھ ایسا ہو جاتا تھا, ایسا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں ایک دفعہ ضرور گئی, وہ بھی میں ڈانس کرتے کرتے میں نے کلا بازی لی ہے, میں اسٹیج سے نیچے گر گئی. وہ مجھے پتا, وہ ایک اس تھیٹر میں بھی کام کر رہی تھی اور آپ بھی تھی, تو مجھے وہیں سے پتا چلا. ہاں, تو وہ یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں اگلا بندہ نشے میں آیا تھا. ایسا نہیں ہے, میں کرتی تھی لیکن اپنے کنٹرول میں رہ کے کرتی تھی. نشہ کرتی تھی؟ ہاں میں کرتی تھی. ٹھیک ہے, یہ ساری دنیا کو پتا ہے میں کرتی تھی. میں نے اسی لیے کہا نا کہ یہ عوام جو ہماری اپنی عوام ہوتی ہے اور ان کے ساتھ ہم جتنی صاحب گوئی سے بات کریں کہ ہم سے محبت کرتے ہیں, بالکل ایسے, یہ نفرت نہیں کرتے, تو بندہ زندگی میں ڈگمگا جاتا ہے. لیکن کوئی بات نہیں, آپ اچھی آرٹسٹ ہیں, آپ پھر کھڑی ہو گئی اپنے پاؤں پہ. تو یہ جو جھگیوں والا سین تھا, میں اس پہ بار بار آ رہی ہوں کہ وہ کیا سین, میں وہی بتانے لگی. جب میں ایڈکٹ ہوئی, جی, اور ظاہر سی بات ہے جب کوئی نشہ کرتا ہے تو وہ نا اپنے اوپر پیسے لگاتا ہے کہ میں نشہ کروں نا, وہ ادھر سے کمائے گا اپنے اوپر لگا دے گا, کیونکہ اسے اپنے نشے کی ہوتی ہے کہ یار میرا نشہ پورا ہو جائے, پورا گھر تیش نیس ہو جائے. میں نے یہ بھی بیچ دیا, میں نے وہ بھی بیچ دیا, گاڑیاں تک بیچ دی, گھر کے سامان تک بیچ دیا, صرف میرے نشے کی وجہ سے. ظاہر سی بات ہے یہ نشہ ایسا ہی ساری دنیا. آڈینس دیکھ رہے ہیں آپ کو بھی بڑا دکھ ہوگا کہ ایک اچھی فنکارہ نے, کسی نے لگا دیا یا خود لگ گیا, لیکن اس نے اس میں کتنی زندگی میں ٹینشنیں کاٹی ہیں. تو اب پھر لگا آپ کو نشہ, تو پھر اس کے بعد 4 سال تک میں کرتی رہی. 4 سال کے بعد جب میرے اس ٹانگ میں انفیکشن ہوا نا, تو وہ ڈاکٹرز نے کہا کہ اس کی ٹانگ کٹنی ہے. تو میری امی تو مائیں ہوتی ہیں, میری ماں چیخے مار روئے کہ میری بچی کی ٹانگ کٹ گئی, تو میری بچی کے ساتھ کون زندگی گزارے گا. یہ ماں جو ہوتی ہے نا, ان کا پیار ہوتا ہے. اور میں نے تب اللہ سے توبہ کی, میں نے توبہ کر کے, یہ ہمارے بیبیا پاک ہے, میں وہاں گئی, میں نے وہاں جا کے کہا کہ بس اب یہ ختم کر دیں. میں نے وہاں پہ ان کے علم کے اوپر علم پہ ہاتھ رکھ کے میں نے قسم اٹھائی کہ میں اس علم کی قسم اٹھاتی ہوں, میں نہیں کروں گی. اب تو نشہ نہیں کیا. میں نے جب قسم اٹھا کے میں گھر آئی, میں نے تقریباً 10 سے 20 ہزار کے انجیکشن رکھے ہوئے تھے, میں نے سارے توڑ دیے. اور 2020 کے 10ویں مہینے میں نے چھوڑے ہیں, اور آج کتنے سال ہو گئے, 2-4 سال ہو گئے, میں نے کبھی ہاتھ. اچھا, تو یہ پھر آپ کو بڑی پرابلم ہوئی ہوگی, بڑی تکلیف ہوئی ہوگی جب بندے کی تروڑک ہوتی ہے, نشہ نہ ملے, کوئی سادہ سگریٹ بھی پیتا ہو تو وہ اسے سگریٹ ملے تو وہ کاٹنے کو پڑتا ہے. تو یہ آپ نے بڑی ہمت دکھائی ہے, اور میں بڑی حیران ہوں. میں ڈاکٹرز کے پاس بھی نہیں گئی. کہیں داخل ہوئی آپ کسی سینٹر میں جو نشہ کے سینٹر ہوتے ہیں؟ نہیں. اچھا, میں گھر پہ چھوڑا ہے. انسان جب کرتا خود ہے تو اس میں اتنی ہمت ہوتی ہے کہ وہ چھوڑ بھی خود سکتا ہے. میں نے کیا بھی اپنے بل پر, اور میں نے چھوڑا بھی اپنے بل پر. ایسا نہیں کہ مجھے تکلیف نہیں, پورے 2 مہینے, فرسٹ ڈے جب 24 گھنٹے گزرے, میرے نوز سے وومٹ, پانی میرے منہ سے وومٹ, یعنی کہ دونوں طرف سے وومٹ آتی تھی اور میرا سانس بند ہو جاتا تھا. میری امی میرے پاؤں مسلتی تھی, میرے بھائی, میں اچھل اتنا 2-2 فیٹ میں اوپر جاتی تھی کہ میں کیا کروں. لیکن میں نے کسی سے یہ نہیں کہا کہ مجھے دے دیں. جو ہمت آپ کو اللہ پاک دیتا ہے نا, اس کی بات ہی کچھ اور ہے. اللہ سے معافی مانگ لیں اور جھک جائیں, اور اس کی نیت کریں کہ میں یہ کام نہیں کروں گا. آپ کبھی نہیں کریں. اچھا, میں نے یہ بھی سنا تھا عالیہ کہ آپ کا کہیں اسی دوران میں عشق ہوا تو اس نے آپ کا نشہ چھڑایا, یہ کہاں تک سچ ہے؟ یہ میرا بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, میرا عشق نہیں تھا, یعنی کہ وہ میرے ساتھ بہت پیار کرتے تھے. ان نے بڑی کوشش کی کہ میں اسے نا ختم کروا دوں, لیکن اللہ اسے زندگی دے. جو رشتے اچھے گزرے ہوتے ہیں نا, ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. ان کے ساتھ اچھا گزرا, انہوں نے بڑی خدمت کی مجھے چھڑوانے میں کہ یہ چھوڑ دے, لیکن اللہ کا کرم ہوا. سب سے زیادہ میری ماں کی محنت تھی. ماں کی تو بہت محنت. لوگ چھڑوانے والے تو بہت تھے, آپ جیسے کروانے والے بھی بہت ہیں, چھڑانے والے بھی بہت ہیں. اور اللہ کا کرم یہ تھا کہ اس کی بھی محنت تھی کہ وہ مطلب میرے اگر کہیں سے بھی پیک نکل رہی ہوتی تھی تو وہ صاف کرتا تھا. میری امی کرتی تھی, میری فیملی میری بہت خدمت, اس کا احسان ہے میرے اوپر. اچھا, یہ بات اب چل رہا ہے اس کے ساتھ؟ نہیں, اس کے ساتھ تو ختم ہوئے 5 سال ہو گئے. اچھا, ہاں, تب اس نے تو ختم کیوں ہوا؟ مطلب یہ ہے کہ اس کا میرا مائنڈ نہیں ملتا تھا. اچھا, اور وہ بھی اسی شعبے سے تھا, میں بھی اسی شعبے سے تھی. وہ پھر جب پیسوں کی بات آتی تھی نا تو بڑے جھگڑے ہوتے تھے. تو پیسوں کے معاملے میں جس رشتے میں دراریں پڑ جائیں نا, وہ رشتے کمزور ہو جاتے ہیں. تو جب رشتے کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا تو اس سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے. وہ کوئی بھی رشتہ ہو,
ٹھیک ہے نا, رشتہ کمزور نہیں ہونا چاہیے. آپ پیک پہ اپنا رشتہ چھوڑ دینا, واہ. نہیں اگر نہیں چھوڑیں گے وہ نقصان دے, وہ نقصان دے, کیونکہ جہاں وہ تڑاڑ واقعی آ جائے ہاں, وہ اس کو ختم کر دینا بالکل چاہیے. وہ رشتہ نہیں رہتا, اس میں صرف یہ ہوتا ہے, پھر باقی کیا رہ جاتا ہے, صرف گال گلوچی. اور ہم میں یہ بھی تھا جب گالی آئی نا, گلوچ آئی, تب میں نے کہا کہ نہیں یہ رشتہ اب نہیں چل سکتا. کس رشتے میں گالی نکل جاتی ہے نا منہ سے, عورت سے یا مرد سے, وہ ایک دوسرے کے اوپر مار پیٹ کرتے ہیں, سمجھ لے کہ وہ رشتہ ختم ہے. اور کر دینا چاہیے, وہ عورت غلط ہو یا ہو مرد غلط, میں دونوں کو کہوں گی وہ رشتہ نہیں نبھانا چاہیے. اچھا عالیہ, یہ تو آپ کی ساری میں نے باتیں سن لی. جب آپ جھگیوں میں گئیں, ٹھیک ہے, میں ادھر آپ کے پاس آئی تھی, میں بھی آئی تھی, گلناز بھی آئی تھی, ماہم رحمان بھی آئی تھی, اور ہمیں بڑا دکھ ہوا تھا, بڑی تکلیف ہوئی تھی. تو میرا پوچھنے کا مطلب بار بار میں جو جھگیوں پہ آ رہی ہوں نا, میں یہ اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ وہاں سے آپ کو کس نے نکالا؟ اب میں آئی اس طرح سے, میرے پاس پیسے ختم ہو گئے تھے رینٹ کے کرایہ دینے کے لیے, میرے پاس حالات نہیں تھے پیسے دینے کے لیے. میں نے معلوم مکان سے کہا کہ سر 2 مہینے صبر کر جائے, ہمارا لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا, ہمارے تھیٹر شروع ہو جائے گا. یہ لاک ڈاؤن میں ہوا, یہ لاک ڈاؤن میں ہوا سر. میں نے ان سے کہا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے, ظاہر سی بات ہے, میں جو کرتی تھی اس کے لحاظ سے میرے پاس سب ختم ہو گیا. میں نے ان سے کہا کہ پلیز 2 مہینے صبر کر جائے, میرے پاس جیسے میرا تھیٹر شروع ہوتا ہے میں آپ کو 5 مہینے کے پیسے دے دوں. اس نے کہا نا بھائی نا, آپ یہ سامان آپ کا باہر نکال, اس نے کہا یہ سامان اٹھاؤ اور نکلو. میرے پاس کوئی جگہ نہیں تھی. اس وقت سب کے حالات خراب تھے, سب کے حالات, کورونا میں سب لوگ بڑے مجبور تھے, لیکن میں شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا, آپ پھر بھی میرے پاس آپ لوگ میرے پاس آئے, میرے سے محبت کی, جو آپ کی گنجائش تھی آپ لوگوں نے میرے ساتھ کیا. اس کے بعد جب میں نے سوچا, میں نے دیکھا, میں نے کہا کیا کرنا ہے, میں نے امی سے کہا, میری امی نے کہا کوئی بات نہیں, اللہ خیر کرتا ہے, وہاں ٹینٹ لگاتے ہیں, وہاں جا کے بیٹھ جاتے ہیں. ہمارے پاس تب ٹینٹ کے پیسے بھی نہیں تھے, تب ہم وہاں پہ جا کے لوگوں سے ملے, اور ان لوگوں نے کہا کوئی بات نہیں, ہماری ایکسٹرا لگی ہوئی ہے, آپ لوگ اس میں بیٹھ جائیں. میں پھر بھی شکر گزار ہوں اللہ کی ذات کی کہ اللہ نے پھر بھی ہمارا سر چھپا دیا. میں وہاں چلی گئی, میں 2 مہینے وہاں پہ رہی, میں نے کسی سے نہیں کہا. لیکن جس دوران میرا بھائی بیمار ہوا, بالکل میں گئی, میرے بھائی کی شوگر پھٹ گئی تھی, میں نے تب لوگوں کے ترلے کیے ہاتھ جوڑ جوڑ کے کہ مجھے سود پہ پیسے دے دیں. حالانکہ سود ہمارے اسلام میں دینے والا بھی اور لینے والا بھی, اور اس وقت میں اتنی مجبور تھی, میرا بھائی تڑپتا تھا کہ مجھے اللہ پاک مار لو. اور جب بہن بھائیوں کی بات آتی ہے نا, انسان اپنے کپڑے بھی اتارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. لیکن میں نے کپڑے نہیں اتارے, میں نے یہ کہا کہ میں ہاتھ جوڑتی ہوں, مجھے سود پہ پیسے دے دیں. مجھے کسی نے نہیں دیے, میں تڑپی. پھر ایک دفعہ میں نے کیسر ثناء اللہ صاحب کو فون کیا, انہیں کال کی, اس نے کیا ہوا, میں نے کہا سر یہ, اس نے کہا مجھے ایک ویڈیو بنا کے بھیجو. میں نے کہا ٹھیک ہے, ایک ویڈیو بھیجی, اور اس ویڈیو بڑی وائرل ہوئی, وہ وائرل ہوئی, اور میں اس چیز سے میں کیسر ثناء اللہ کا آج بھی احسان مانتی ہوں. بہت اچھے انسان, اور وہ جب بھی مجھے بلاتے ہیں میں بھاگی چلی جاتی ہوں. اس واقعے کے بعد کیسر ثناء اللہ کا کوئی ڈرامہ کیا؟ میں آپ کو بتاتی ہوں. میں جب ان لوگوں نے میڈیا بھیجی ساری, سب کو پتا چل گیا کہ عالیہ کہاں رہ رہی ہے, آپ کو بھی پتا چل گیا, سب لوگ آئے, سب لوگوں نے میری ہیلپ بھی کی, اور مجھے گھر لے کے دیا بابر بیگ صاحب نے. بابر بیگ صاحب بہت اچھے انسان, کہنے والے تو بہت تھے کہ گھر لے کے دیتے ہیں, لیکن وہ سب کا خیال کرتے ہیں. ان لوگ, بابر صاحب کا احسان ہے میرے اوپر, اور انہوں نے مجھے گھر لے کے دیا. ان نے میری مرضی سے مجھے گھر لے کے دی کہ جو تم چوز کرو گی میں تمہیں لے کے دوں گا. میں یہ نہیں کہتا کہ تم ایک کمرے والا لے لو, جتنی تمہاری فیملی ہے. میری مرضی سے اس نے مجھے گھر لے کے دیا, میری مرضی سے اس نے مجھے فرنیچر لے کے دیا, فریج لے کے دیا, اور مطلب جو ضروریات چیز تھی وہ دی. ٹھیک ہے. اس کے بعد الحمدللہ میں وہاں سے نکلی. اچھا. نکلنے کے بعد اللہ پاک نے بہن بھائی دبئی سے, لنڈن سے کافی تھے, میری مدد کی. میں اللہ کے شکر گزار ہوں, لوگوں نے, کافی لوگوں نے مدد کی. میں آج بھی دل سے دعائیں دیتی ہوں. میں کیسر صاحب کی بھی, کیسر صاحب مجھے جب بھی بلاتے ہیں میں جاتی ہوں. اچھا, کیونکہ انہوں نے برے وقت میں میرا ساتھ دیا. وہ چاہے بے شک وہ مجھے بلاتے ہیں, لیکن وہ اپنا ٹائم پاس کروانے کے لیے نہیں بلاتے ہیں. لیکن میں پھر بھی جاتی ہوں, کیونکہ میں یہ نہیں سوچتی کہ وہ اپنا ٹائم نکال رہے ہیں. آپ کو وہ وقت یاد ہے کہ انہوں نے مجھے اس ٹائم سے نکالا, اس وقت ان لوگوں نے مجھے, میری فیملی کو بچایا, مجھے ذلت سے بچایا. میں تب کا ٹائم دیکھتی ہوں. اور ہماری شوبس میں اب سوائے نا سیٹوں کے کچھ نہیں رہ گیا. اچھا. لوگ اب پروڈیوسر کیا کہتے ہیں, میں یہ کھلے عام بات کر رہی ہوں, بالکل کریں آپ. میں اب پروڈیوسر کیا کہتے ہیں, جہاں لڑکیاں ہمیں سیٹیں دیں یا لڑکیاں ہمارے ساتھ پھنسیں. تو یہ بات غلط ہے. ہمارا رزق, ہماری فیملی کا چولہا
इसी थिएटर से चलता है। बिल्कुल और बिल्कुल। ये लोग हमारे साथ करते हैं ज्यादती। अपना मतलब होता है तो ये हमें बुला लेते हैं कि आलिया हमारी ये लड़की भाग गई है हाँ। तो आ आ जाओ। जाओ। जब हम लोग इनके पास चले जाते हैं हाँ। और उसके बाद 1 वीक करवा के हाँ। ये उसके बाद 2-2 साल हमें पूछते नहीं, भाई हमारा चूल्हा कहाँ से चलेगा? बिल्कुल बिल्कुल। मेरी बिल्कुल। फैमिली इसी थिएटर से व्यवस्था है, हमें बिल्कुल। कोई स्त्री ने, हमें कोई कपड़े नहीं सिलाई करने आते, हमने कोई हमें education कुछ नहीं आता, अपने show business के सिवाय अलावा। शो के अलावा। प्रोड्यूसर क्या करते हैं जी, हम हजारों कॉलें करते हैं, मैं साफ कह रही हूँ, मैंने हजारों सबको फोन किए हैं जितने बिग प्रोड्यूसर हैं। इन लोगों ने आगे से ना कॉल रिसीव की है ना आगे से ड्रामे की बात की है। मैंने थकते हारते मैंने YouTube चैनल बनाया कि अल्लाह पाक कहीं ना कहीं से सवाब लगा देते हैं, क्योंकि हमारा शोबिस ही सब कुछ है। बिल्कुल जी, और ये कितने भी बिग प्रोड्यूसर हैं, कितने बिग डायरेक्टर हैं, सबको फोन करती हूँ मैं। अच्छा, सबसे राब्ते में आप मैं सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मैंने काम कोई नहीं ले रहा। हालांकि मुझे रिक्वेस्ट नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मेरे पास अल्लाह पाक का काम भी है, अल्लाह पाक ने शक्ल भी दी है, सूरत भी दी है, बोलना भी दी है, जुबान भी दी है। यार आप क्यों करते हो ऐसा कि जो नई लड़की आती है, जो आपके बिस्तरे गर्म करती है, आप उन्हें काम देते हो। बिल्कुल, आप उन्हें काम देते हो जो लोगों के साथ सीटें लगवा के और 2-2 महीने में अपने घर भी ले लेती हैं, गाड़ियां भी ले लेती हैं, 2-2 करोड़ की कैसे ले लेती हैं भाई? हम लोग वो नहीं करती। आई एम आर्टिस्ट, आई एम नॉट कॉल गर्ल, मैं कॉल गर्ल नहीं हूं, मैं आर्टिस्ट हूं। आप लोगों ने जो लड़कियां रखी हुई है ना, वो कॉल गर्ल है। इसमें कितनी ज्यादा लड़कियां हैं, मैं नाम बोल के नहीं कहूंगी, कोई आर्टिस्टे नहीं है वो, हम आर्टिस्ट हैं। हमें आप ड्रामा बुलवाते हैं और हम बोलते हैं, डांस की बातें करते हैं। आप हमें आइटम कहते हैं, हम आइटम करते हैं। आप हमें 1-1 घंटा स्टेज पे खड़ा करते हैं, हम होते हैं। आप लोगों ने लड़कियां वो रखी हैं जो सिर्फ नाचती हैं। नाचना आर्टिस्टों का काम नहीं है। वाह, हम आर्टिस्ट हैं, हम सिर्फ बोलते हैं। आज गाने बंद हो जाए आप दुर्दाना, तो क्या करेंगी ये लड़कियां? मैं कहती हूँ कि बोल के दिखाए कोई लड़की। बिल्कुल। हम लोग पीछे रह गए किस वजह से? क्यों भाई? हमारी शक्ल नहीं है, हमारी सूरत नहीं है, हमें काम नहीं आता, हमें डांस नहीं करना आता। 16-17 साल इसी फील्ड को दे दिए। अब इन्हें फोन करते हैं ये लोग, हमें हमारे फोन आंसर नहीं करते। नहीं काम देना लहदा बात है भाई, फोन सुनना चाहिए, आंसर तो करो। बिल्कुल बिल्कुल। आप लोगों ने जो लड़कियां रखी हुई हैं, ठीक है, उनके पीछे फैन आते हैं। वो फैन किस लिए आते हैं आप लोग भी जानते हैं। फैन करोड़ों रुपए, लाखों रुपए एवं नहीं खर्च कर देते, उन्हें कोई मतलब होता है। बिल्कुल सही, ठीक है ना? तो प्रोड्यूसर हजरात भी उस लड़की को रखते हैं जिन्हें ना काम करना आता है, ना नाचना आता है, ना बोलना आता है। वो सिफारिश जी, सिफारिश। वो फलाने बंदे ने सिफारिश कर दी जी, फलाने बड़े बंदे ने कर दी थी, ते असी किथे जाइए, सानू फिर गोली मार दियो। वाह, क्या बात है जी। ये बड़ा आलिया ने आज बड़ा दिबंग किस्म का इंटरव्यू दिया है और साफ साफ बातें कर दी हैं सबके लिए। तो और आलिया, आप क्या कहना चाहेंगी अपनी लाइफ के बारे में? क्या शादी के बारे में क्या प्रोग्राम है? कोई इश्क चल रहा है कहीं? और काम से तो इश्क है ही, लेकिन ये इश्क तो होता ही है जिंदगी के साथ साथ। तो बताइएगा आप क्या। और मेरी लाइफ में कुछ खास नहीं चल रहा, बस अपनी फैमिली की खिदमत करना, अपनी अम्मा की खिदमत करना, और दूसरा जहाँ पे काम मिलता है मैं कर लेती हूँ। अच्छा, ठीक है। और लाहौर से बाहर भी? लाहौर से अभी मैं ये पिंडी करके आई हूँ, 2 वीक करके आई हूँ, उसके बाद अभी मैंने रावी कर रही हूँ। अच्छा। तो साथ साथ अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया है। बहुत अच्छी बात है। किस नाम से यूट्यूब चैनल? मेरा जी यूट्यूब चैनल है आलिया चौधरी ऑफिशियल के नाम से। जी, आलिया चौधरी ऑफिशियल के नाम से इन्होंने यूट्यूब चैनल बनाया, उसको आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आप लोग भी इनकी लाइफ को जान सके कि ये क्या कर रही हैं, क्या नहीं कर रही। आप क्या कहेंगी? आप मेरा यूट्यूब चैनल देखती हैं? बिल्कुल, मैं आपका यूट्यूब चैनल देखती हूँ। मैं जितने भी आप आर्टिस्ट बैठाती हैं ना, मैं सबके इंटरव्यू देखती हूँ। अच्छा। सबकी बातें एंजॉय करती हूँ। और माशाल्लाह आप तो एक माया नाज सुपरस्टार, मूवी की फिल्म स्टार हैं। हम तो छोटे मोटे आर्टिस्ट हैं। आप बहुत अच्छी वीडियोस बनाती हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह पाक आपको और इज्जत नवाजे, बहुत इज्जत नवाजे। ये मैं दिल से दुआ देती हूँ आपको, क्योंकि दिल से दुआ तो बहुत कम लोग देते हैं। वाकई ये बिल्कुल सही। कहने के लिए तो सारे हैं, फनकार तो कम ही देते हैं। फनकार हैं। तो जब भी आप करें, अल्लाह पाक कहता है पहले किसी के लिए करो फिर अपने लिए। फिर बिल्कुल सही है, पहले अपने। और आप क्या कहना चाहेंगी? कोई ऐसी बात कहना चाहें जो ऑडियंस तक या किसी और? मैं ये बात कहना चाहती हूँ प्रोड्यूसर हजरात को, क्योंकि मेरे दिल को बहुत तकलीफ पहुंची है। ओहो, इतनी तकलीफ कि हम लोगों ने, जो प्रोड्यूसर पहले कुछ भी नहीं होते थे, हम लोगों ने इनके साथ खड़े होके इनको बिग प्रोड्यूसर बनाया। वाह। जब इनके पास बड़े थिएटर आ गए, जब इनके पास बड़े ड्रामे आ गए, इनके ड्रामे करोड़ों में चले गए, तब ये लोग हमें भूल गए।
क्यों भूले भाई? चलिए, अल्लाह आपके साथ है। देखिए अल्लाह ने कहाँ से उठा के कहाँ आपको किया है। हाँ। और मेरी दुआएं आपके साथ हैं जी। ये थी आलिया चौधरी साहबा, और माशाल्लाह बहुत अच्छी परफॉर्मर हैं और बड़ी खुली बातें करती हैं, किसी से नहीं डरती हैं अल्लाह के सिवा। बेशक। तो आज मेरे चैनल पे आई हैं क्योंकि मैंने लेट ही बुलाया, लेकिन बुलाया तो इनको पहली दफ़ा लेके भी मैं आई, और अब जब मैं इनको देखती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि कोई भी बंदा पौधा लगाता है तो वो जब फलता फूलता है तो इंसान को खुशी होती है। तो ये मेरा लगाया हुआ पौधा है, अल्लाह ताला इसको बहुत इज्जत, बहुत मुकाम दे। थैंक यू आलिया जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। दोस्तों मिलते हैं किसी अगले प्रोग्राम के साथ।